जनरल साहब आपको हमने बड़ा तंग किया अभी तक, है ना? बहुत तंग हो गया। नहीं। अच्छा जनरल साहब मुझे एक बात बताएं, देखें हम लोग टर्की गए, ईरान गए, अजरबैजान गए, तुर्कमानिस्तान गए, ठीक है। अच्छा अगर मैं बात करूं सिर्फ और सिर्फ अगर मैं बात करूं एग्रीमेंट्स की, ठीक है जी, एक तो 12 जॉइंट वर्किंग ग्रुप्स का एक एग्रीमेंट था जिसमें ताजिकिस्तान की अगर मैं सिर्फ बात करूं तो फिर 12 जॉइंट वर्किंग ग्रुप्स का जो ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, ऑयल, एनर्जी, ट्रांसपोर्टेशन, एजुकेशन, टूरिज्म, कल्चर, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात करूं तो वो हमने उसको दोबारा से रिवाइव किया है, ठीक है। रिवाइव से मुराद ये है कि उसको हमने, होता है ना, उसके कोने खदरे ठीक करके उसको इम्प्लीमेंटेशन की स्टेज पे हम लेके आए। दूसरा सर हमने किया है कि कासा 1000 enables the transmission of electricity from Central Asia यानी कि ताजिकिस्तान, काजाकिस्तान टू साउथ एशिया थ्रू अफगानिस्तान। जी सर, थ्रू अफगानिस्तान, पाकिस्तान में भी। सर अगर हम इन चीज़ों की बात करें, डिफेंस के चैलेंजेस जो हैं जिस पे बहुत इंपॉर्टेंट मुझे आपकी इनपुट चाहिए होगी, काउंटरिंग जिहादीज, जिहादी थ्रेट्स की बात हो रही, बॉर्डर सिक्योरिटी, रीजनल इंस्टेबिलिटी एंड काउंटर टेररिज्म एंड सिक्योरिटी कोऑपरेशन और ये सारी तीनों चीज़ों को ज़रा अगर आप काइंडली एक्सप्लेन करें, हमें एजुकेट कर दें। वैसे तो आप करते रहे हमें वहाँ पे एनडीसी में, लेकिन फिर दोबारा कर दें, हमारा ज़रा रिफ्रेशर कोर्स हो जाएगा। राज साहब थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे लिया प्रोग्राम में। देखिए मैं थोड़े अल्फाज में एक चीज़ एक्सप्लेन करूँगा कि नेचर ऑफ दिस वॉर, ये जो जंग हुई है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, 21वीं सदी में ज़्यादा ट्रेंड रहा है प्रोटेक्टेड वॉर्स का। यूक्रेन आप देखें कितनी लंबी वॉर चल रही है, सीरिया की वॉर कितनी लंबी चली, गाज़ा में कितनी लंबी चल रही है, लेकिन यहाँ पे एक इंटेंस एक्टिविटी सडन शुरू हुई विद इन, जो आपने कहा 3 घंटे और 45 मिनट में टेबल टर्न्स हो गए। इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं ना, वो तो एक तो मिलिट्री डोमेन के हैं ही हैं, वो तो हमने डिस्कस किए हैं, लेकिन जो इसके स्ट्रेटेजिक डोमेन के कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो बहुत फार रीचिंग है और वो बहुत मल्टी डायमेंशनल है। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि कई मिथ्स जो हैं वो ब्रेक हुई। सबसे पहले इंडिया ने आर्टिफिशियल बैलून क्रिएट किया हुआ था अपनी शाइनिंग इंडिया, थ्राइविंग इंडिया, नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर इंडिया, इस तरह की चीज़ों का, वो हमने डिफ्लेट कर दिया, वो बिल्कुल सब कुछ ख़त्म हो गया और इंडिया ने अपने स्ट्रेचर में बहुत ज़्यादा लूज़ किया। वो लोग जो कि इंडिया पे बैंक कर रहे थे, इंडिया पे रिलाई कर रहे थे, उनको सोचने पे मजबूर कर दिया कि इंडिया में तो वो पोटेंशियल नहीं है जो हम इससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं डिलीवर करने की। कन्वर्सली अगर आप पाकिस्तान वाली साइड पे देखें तो पाकिस्तान वाली साइड पे यूनिफिकेशन इम्पैक्ट आया और सबसे बड़ी जो मैं समझता हूँ जो चेंज आ रही है, जिसको मैं कहूँगा टेक्टोनिक शिफ्ट, के वो नई अलायंसेज इमर्ज हो रही हैं विच वॉज नीड ऑफ द आवर। देखिए हमें समझने की ज़रूरत है कि इस इलाके में, इस पूरे रीजन में चाइना की कोई फ्यूचर एम्बिशंस हैं, फ्यूचर प्लान्स हैं, वी नो अबाउट CPEC, और वो सारी चीज़ें एग्जीक्यूट नहीं हो सकती जब तक यहाँ पे पीस एंड स्टेबिलिटी ना हो। और वो फोर्सेस जो ये चाहती हैं कि ये चीज़ें एग्जीक्यूट ना हो, उनका ऑब्जेक्टिव है यहाँ पे केओस एंड ऑर्डर प्रॉब्लम क्रिएट की जाए, जिसमें कि इंडिया जो है वो फ्रंट रनर के तौर पे रोल अदा कर रहा है। बलूचिस्तान में प्रॉब्लम्स क्रिएट करना, अफगानिस्तान के थ्रू पाकिस्तान में क्रिएट करना। तो ये जो डेवलपमेंट्स हुई हैं रिसेंटली, लाइक अफगानिस्तान और पाकिस्तान की लीडरशिप को चाइना में ले जाया गया, वहाँ पे बातचीत हुई, नए रिजॉल्व का इजहार किया गया। उसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि 53 डेस्टिनेशंस पे इंडियन डेलीगेशन गए हैं डिप्लोमेटिक मैनूवर के लिए, कहीं पे भी उन्हें कोई हेड ऑफ स्टेट नहीं मिला, कोई उनको कामयाबी नहीं मिली, बल्कि उनका जो सबसे बड़ा हीरो है शशि थरूर, उसने क्या किया कि यूएस की लैंड पे बैठ के उसने प्रेसिडेंट ट्रंप को क्रिटिसाइज किया कि जी डजंट नो दिस, ही डजंट नो दिस एंड दैट, पर्सनालिटी पे अटैक किया, विच वाज हाईली ऑब्जेक्शनेबल, जिसके बाद जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन भी उससे नाराज हुई। कन्वर्सली आप पाकिस्तान वाली साइड पे देखें, हमारी लीडरशिप गई है इन वेरियस कंट्रीज। लेकिन आपने शशि थरूर को कहा कि वो उनका हीरो है सर? इन अ वे तो देखे ना, ही इज लीडिंग दिस एफर्ट। अच्छा। वो कांग्रेस का बंदा है, उसको बीजेपी ने उठाया, उसको ही इज लीडिंग दिस एफर्ट, सो कॉल्ड ही इज द स्टॉलवर्ट इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू। आई हैव रेड हिम, मैंने उसको पढ़ा हुआ है, लेकिन दिस वाज अ सरकास्टिक रिमार्क। नहीं, वो तो नजर आ रहा है, वो तो नजर आ रहा है। मैं शशि तो ठीक है, अपने आप को पोर्ट्रे करता रहा सारी जिंदगी एज अ कैसानोवा, वो वहाँ की हद तक किसी वक्त में था शायद, लेकिन अब नहीं जनरल साहब। लेकिन कोई भी चीज विच इज बैक बाय साउंड लॉजिक
اینڈ ریشنل اس کو کیری آن کیا جا سکتا ہے, اور جو ریشنل کے ساتھ نہیں ہے, چاہے ششی تھرور کا باپ بھی آ جائے, اس کو نہیں چلا سکتا. دس از واٹ از ایگزیکٹلی ہیپننگ. ہماری لیڈرشپ ویریس کنٹریز میں جا رہی ہے, نئے الائنسز ایمرج ہو رہے ہیں. میں نے لاسٹ ٹائم ذکر کیا تھا ٹرائکا وچ از ان فیور آف پاکستان, دیٹ از چائنا, پاکستان اینڈ بنگلہ دیش. ٹرکی بھی اس میں شامل ہو رہا ہے, سینٹرل ایشین ریپبلک شامل ہو رہی ہیں. تو پاکستان کی جو سگنیفیکینس ہے, یہ جو وزٹس ہیں جس کا میں ذکر کر رہا ہوں بار بار, اس کو ترکی, ایران, آذربائیجان اور ترکمانستان کی اگر ہم بات کریں تو یہ ہم تاجکستان اس کی اگر ہم بات کریں تو یہ ایک نیا بلاک بننا جا رہا ہے یا کیسے؟ ہاؤ شوڈ وی ٹیک اٹ؟ آئی سی اٹ ایز اے نیو بلاک. ریزن بینگ کہ میں نے جب پی ایچ ڈی کی سی پیک میں, تو اس میں میں نے ایک آئیڈیا دیا تھا گولڈن رنگ آف سیکورٹی. اچھا سر. اور گولڈن رنگ آف سیکورٹی میں میرا یہ خیال تھا کہ وہ نیبرنگ کنٹریز جن کی وجہ سے انسٹیبلٹی ان افغانستان ان کو ڈائریکٹلی امپیکٹ کرتی ہے, دے شوڈ جوائن ہینڈز ٹو برنگ اسٹیبلٹی ان افغانستان, وچ از کریٹیکل. اور اس دفعہ جتنا ابھی کریٹیکل ہے, اس سے پہلے شاید کبھی نہ ہوا ہو. Now, وہ کون سے کنٹریز ہیں؟ دیٹ از رشیا, دیٹ از چائنا, دیٹ از پاکستان, دیٹ از ایران, دیٹ از ٹرکی. اس کے علاوہ اگر آپ سینٹرل ایشین ریپبلکس میں چلے جائیں تو وہاں پہ بھی یہ وہ جو سینٹرل ایشین ریپبلکس ہیں وہ بھی نیبرنگ ہیں افغانستان کی. تو یہ وہ جو گولڈن رنگ آف سیکورٹی ہے, اس کے کچھ خد و خال ابھی کلیئر ہونا شروع ہو رہے ہیں. اچھا. دیئر واز اے ٹائم جب رشیا آیا افغانستان میں تو ہمارے وی وینٹ ایٹ ڈائیورجنس ود ایران, ایران کے ساتھ ہم دور ہوتے گئے. اب جب کہ دوبارہ سے کنورجنسز آ رہی ہیں, تو ایران اور پاکستان اور تاجکستان, کرغزستان, ان کی سپورٹ اینڈ چائنا بہت کرٹیکل ہے فار برنگنگ اسٹیبلٹی ان افغانستان. اور وہ آپ کو انڈیکیشن نظر آ رہی ہیں. اگر جو کاسا کا آپ نے ذکر کیا ہے, اس کے علاوہ ٹاپی, ترکمانستان, افغانستان, پاکستان گیس پائپ لائن کا بھی ہے پروجیکٹ. یہ جب چیزیں ہوں گی تو آٹومیٹکلی اس ایریا میں ٹاپی کا ڈیفینیٹلی. دیکھیں کاسا تو بہت پرانا پروجیکٹ ہے. کاسا تو پرانا ہو گیا سر. تو ٹیپی میں ناٹ لیڈ ٹو انڈیا بٹ ڈیفینیٹلی اٹ کین کم ٹو پاکستان, کیونکہ یہ جو انرجی ہے یہ ابنڈنس میں ہے سینٹرل ایشین ریپبلک, اور وہاں سے پاکستان میں لائی جا سکتی ہے. سب سے زیادہ کرٹیکل جو اس پہ ایسپیکٹ ہے وہ افغانستان میں اسٹیبلٹی ہے. اوکے, میں ایک بریک لے لوں, میں واپس آتا ہوں کیونکہ میں ریئر ایڈمرل صاحب کے پاس جا. ریئر ایڈمرل صاحب جو ہے نا بہت خاموش ہیں, لیکن آپ اسٹیٹمنٹس دے کے نا پکا منہ بنا کے ریئر ایڈمرل صاحب نے اس میں نواں ایک اتنے پرابلم کھڑا ہو گیا ادھر انڈیا میں. وہ ابھی وہاں سے ایک نیا ایشو کھڑا ہو جائے گا کہ یہ مودی جو ہے یہ پاگل ہے پروبیبلی, کہ جو کہہ رہا ہے کہ آپ سی سائڈ سے ہٹ کرے گا, نیکسٹ اسٹرائک وہاں سے کرے گا. میرے خیال میں پورے ریجن میں وار جو ہے وہ چھڑ جائے گی. لیکن ریئر ایڈمرل صاحب جو ہے وہ اس سے آگے جا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں صرف ریجن نہیں ہے تو اس سے بھی زیادہ ایکسپینڈ ہو جائے گی وار. تو ایک اور بلنڈر کرنے جائے گا اگر ایسی حرکت کرے گا. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.